Miller out. The Pentagon has engineered Joe Biden acknowledged last week that was far from certain. It said the Afghan people. अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अगर मजहबी इंतहा पसंदी की बात की जाए तो इस वक्त भारत इंडिया का नाम जो है तो वो सर फहरिस्त है। हम उनकी पॉलिसीज़ देख लें और जो वहाँ पे हालात चल रहे हैं और जो रिपोर्ट हो रही हैं तो उससे ये अंदाज़ा हम साफ लगा सकते हैं कि इस वक्त दुनिया में अगर सबसे बड़ा कोई इंतहा पसंद मुल्क है और जो मज़हब के नाम पे जहाँ पे इंतहा पसंदी हो रही है तो वो हिंदुस्तान है। और बदकिस्मती की बात यह है कि ये इंतहा पसंदी जो है तो ये सरकार के अप्रूवल से और जमहूरियत के आड़ में ये सब कुछ वहाँ पे चल रहा है। हम अगर अभी गुज़िश्ता ये बयानात जो गुस्ताखाना बयानात उनके सरकारी पार्टी के जो कि हुकूमत में है उनके ओहदेदारान की जो ये स्टेटमेंट्स आई हुई हैं पूरी दुनिया में एक आग लगा दी है मुसलमानों के दरमियान। और हर हफ्ते हर रोज़ तकरीबन इस पे एक रिएक्शन अभी तक आ रहा है, चल रहा है। और जुमे के दिन एहतजाज भी होते हैं बांग्लादेश में, पाकिस्तान में, अफ़गानिस्तान में, जगह जगह पे ये हो रही है और काफ़ी दबाव का शिकार है हिंदुस्तान की हुकूमत। लेकिन ये जो दबाव है और ये जो एक रद्द अमल आया है मुस्लिम दुनिया से, अरब ममालिक से, कुवैत से, ईरान से, सऊदी अरब से और ममालिक से, जितनी भी इस्लामी ममालिक है, पाकिस्तान का है, तो ये भारत में जो हो रहा है तो ये इसको समझने की ज़रूरत है कि ये क्यों कर रहे हैं, क्या हो रहा है और किस तरफ ये हालात जो है तो ये आगे जाएंगे। हम अगर देख लें बीजेपी की गवर्नमेंट तो उन्होंने तो सरकारी तौर पे इस चीज़ से अपने आप को थोड़ा सा ज़रा डिस्टेंस कर दिया है। वो जो है तो कह रहे हैं कि नहीं ये इनके पर्सनल रिमार्क्स हैं और ये जो है तो पार्टी का ऑफिशियल लाइन नहीं है, सरकार की ये जो है तो एक सोच नहीं है और बल्कि ये उन्होंने अपने ही पर्सनल लेवल पे बात की है और उनको पार्टी से भी निकाल दिया गया है, उनकी रुकनीत भी ख़त्म कर दी गई है। ये उनका एक सरकारी मौक़िफ़ सामने आया है। लेकिन इसके अगर हम देखें तो जो रिएक्शन वहाँ पे हिंदुस्तान के मुसलमानों ने 20 करोड़ मुसलमान हिंदुस्तान में रह रहे हैं उन्होंने शो किया है तो उस पे जो सरकार की जो पॉलिसी रही है उनके प्रोटेस्ट के खिलाफ और उनके एहतजाज के खिलाफ तो वो समझने वाली बात है। 300 से ज़्यादा तो ये अभी पिछले हफ्ते इन्होंने गिरफ्तार कर दिए, 2-3 को शहीद कर दिए, फिर अगले दिन उनके घर मस्मार होना शुरू हो गए और ये सिलसिला अभी तक वो चल रहा है, दूसरे दिन भी फिर जारी रहा। और ये जो चीज़ें हैं तो ये इस मुसलमानों के जो कि प्रोटेस्ट करते हैं और जिनके खिलाफ उन्होंने पर्चे दर्ज कराए हैं तो उनके घर मस्मार हो रहे हैं। तो ये एक ऑफिशियल पॉलिसी है। और ये अगर हम देख लें तो अगर बैकग्राउंड में हम जाए तो बाबरी मस्जिद जब शहीद कर दिया गया था तो उस वक्त भी दुनिया का एक सख्त रद्दअमल आया था उनके इस कदम के खिलाफ जो कि इंतहा पसंद अनासर है हिंदुस्तान में। और उस पे भी भारत ने के जो बीजेपी है पार्टी उसने अपने आप को थोड़ा सा जरा साइड पे कर दिया था और कहा था कि नहीं ये कुछ रॉग एलिमेंट्स हैं जो कि शरपसंद अनासर हैं जिनकी ये कार्रवाई है और ये ऑफिशियली कोई अप्रूवल नहीं है बल्कि बाहर जो वेस्ट में अमेरिका में इनके सफारतकार उस टाइम थे तो उन्होंने कहा था कि ये मस्जिद दोबारा हम तामीर कराएंगे बाबरी मस्जिद के नाम से ही। खैर ये तो अभी एक किस्सा जो है तो बड़ा बहुत पुराना ही हो गया है, अभी तो तारीख का हिस्सा ही बन गया है, वो तो ना होने वाला है और ना होगा। बल्कि अगर इनके 8 साल हुकूमत में हम देख लें तो रोड से लेके उनके नाम तब्दील करने, सिटीजनशिप लॉ जो है और जिसमें मुसलमानों को खास तौर पर टारगेट किया है और ये जो पर्दे का जो कॉन्सेप्ट है कि नहीं जनाब आप वेल जो कि एक अबाया और ये आप इस्तेमाल नहीं कर सकते और ऑफिशियली अदालतों के उस पे फैसले आ गए हैं। तो ये एक ऐसा सिलसिला है कि ये रुकने का नाम ही नहीं ले रहा और ये इतना पुख्ता हो गया है कि हिंदुस्तान में तो ख़त्म होने का तो इसका सवाल ही पैदा नहीं होता है मुस्तकबिल करीब में। और जितना ये रिएक्शन गुस्ताखाना बयानात पे और इस पे अभी आ रहा है और आ गया है पूरी दुनिया से, इस्लामी दुनिया से, तो इसका भारत के मुसलमानों पे कुछ क्या असर होगा? आया इससे कुछ फ़ायदा उनको होगा? नहीं जनाब, कुछ फ़ायदा नहीं होगा
کیونکہ کبھی بھارت کے مسلمانوں پہ یہ جتنے مظالم میں نے آپ لوگوں کو بتا دیے اور یہ جو چل رہے ہیں پچھلے 8-9 سالوں سے ہندوستان میں، تو کسی مسلم ملک کا کوئی اس پہ ریئیکشن نہیں آیا. پاکستان اپنا موقف دیتا رہتا ہے لیکن اس کا اتنا اثر نہیں پڑتا، بڑا وہاں سے اور بھی اسٹرانگ ریئیکشن آ جاتا ہے آفیشیل بھارت سے. اگر پاکستان جو بھی کوئی ایک اس طرح کی بات وہ کر لیتا ہے تو وہ بھارت اور کوئی آیا ہے. اور کیوں آئے گا؟ کیونکہ ہم اگر مسلمانوں کو دیکھ لیں اور مسلمان ممالک کو دیکھ لیں تو ان کے تو آپس میں ایک ریکارڈ اس طرح کا رہا ہے کہ کبھی مسلمان کے لیے کسی مسلمان ملک نے کبھی آواز ہی نہیں اٹھائی. 8 سالوں سے وہ جو یمن میں مسلمانوں کو مار رہے ہیں، سعودی عرب، سیریا کو آپ دیکھ لیں، ٹرکی، عرب ورلڈ، اور یہ جو ہے تو سارا آ کے ان کے خلاف لڑ رہی تھی، بہت تباہی انہوں نے کر دی ہے. لیبیا کا نام نشانوں نے جو ہے تو مٹا ہی دیا ہے. اگر دیکھیں ابھی بھی حالات بڑے خراب ہیں وہاں پہ. ایران، عراق جو تھوڑے سے ذرا مضبوط ممالک سمجھے جاتے ہیں، ان میں سے کتنے عرصے سے یہ آپس میں لڑ رہے تھے. تو مسلمان نے نہ مسلمان کے لیے آواز اٹھانی ہے نہ کڑا ہونا ہے. اور اگر ہم دیکھ لیں تو سب سے زیادہ جو ایکسپیٹریٹس ہیں اور جو سب سے زیادہ ریمیٹنسز ہندوستان میں آ رہی ہیں تو وہ یو اے ای سے آ رہی ہیں. $600 بلین فارن ایکسچینج ریزروز ہے ہندوستان کے، بہت زیادہ مضبوط ہے اس حوالے سے. غرب پہ ہوگا. کشمیر کو آپ دیکھ لیں، فلسطین کو آپ دیکھ لیں، کہاں پہ مسلمانوں نے کڑے ہو کے اس کے حق میں بات کی ہے. بلکہ مودی سرکار کو اپنے جو 370 اور 35A جو کشمیر میں انہوں نے وہاں آ کے جو قانون بدل دیے اور یہ سب کچھ آ کے ان کی آٹونومی، ان کے اس کو ختم کر دیا ہے. اور جو وہاں پہ ہو رہا ہے، آواز نہ میڈیا رپورٹ کر سکتا ہے، نہ کشمیری عوام کا، ان کے کشمیر میں بسنے والے لوگوں کے بارے میں کوئی ہمیں پتہ چل رہا ہے، بات ہو رہا ہے. بلکہ اگر میڈیا میں آپ کو بتا دوں تو آپ دیکھیں یہ مسلمانوں کا کیا ایک امیج شو کر رہے ہیں. وہ دیکھ کے عجیب سا ایک لگتا ہے کہ اچھا بھارت کا مسلمان اس طرح ہوگا، ایک خاص قسم کا اس کا فزیکل اپیئرنس، ایک ٹوپی اور شیروانی اور پتہ نہیں کس طرح ایک اس کی وہ شکل اور وہ جو ہے تو ایک اپیئرنس اور سوچ جو ہے تو وہ کس طرح وہ ڈسکرائب کرتے ہیں. بلکہ یہ بھی جو ہے تو ارادتاً میڈیا اور یہ جو ہے تو یہ بھی اس کا حصہ ہے، یہ ارادتاً کر رہے ہیں کہ یہ ایک ہی قسم کے مسلمان ہمیں وہاں نظر آ رہے ہیں. بلکہ یہ یاسین ملک کا آپ دیکھ لیں، دہشت گردی کیس میں لائف ٹائم امپریزنمنٹ اس کو ہو گئی ہے. تو اس کے لیے کسی بھی مسلمان ملک نے کبھی بھی کوئی آواز نہیں اٹھانی. یہ ہمارے پروٹیسٹ، احتجاج یہ ہو رہے ہیں. اگر اس کے یہ کنٹینیوٹی اگر بھارت کے شہروں میں بھی چل پڑتی ہے تو اس سے ان پہ اس کا منفی اثر ہوگا. کرنا کیا چاہیے بھائی؟ یہ تو بھارت کے میں تو صرف جو ہے یہ مودی سرکار جو ہے تو صرف مسلمانوں کے خلاف تو وہ کھڑی نہیں ہوئی، سکھوں کے خلاف، کرسچنس کے خلاف، عیسائیوں کے خلاف. یہ اس کی جو ایک کمیونل پالیسی ہے اور صرف وہ ہندوتوا کی جو کانسیپٹ ہے اور جو ہندو انتہا پسندی ہے وہ اس کو فروغ دے رہا ہے اور وہی بات وہ چل رہی ہے. پولیٹیکل سولوشنز یہی ہے کہ جتنی بھی اقلیتیں ہیں، جتنی بھی نان ہندوز ہیں، سکھ ہو گئے، عیسائی ہو گئے، مسلمان ہو گئے، انہوں نے اپنا ایک آ کے پولیٹیکلی اس چیز کو اٹھانا ہے. اور ہندوستان کا جو سیکولر ایک کانسٹیٹیوشن ہے اور جو کہ ایک سوچ کسی وقت میں پائی جاتی تھی جس کو نہرو نے وہاں پہ آ کے اس کی بنیاد رکھی تھی، تو اس کو بحال کرنا جو ہے اٹ شوڈ بی دی ٹاپ پرائیورٹی. اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.